आप ये देख सकते हैं, ये केपी के अंदर डैनो वैली सामने नज़र आ रही है आपको। ये है डैनो वैली, जिसके मैं बिल्कुल करीब खड़ा हूँ। और ये आप देख सकते हैं इस वक्त ये हमारा इलाका है, हमारा गांव है। ये सामने पहाड़ी नज़ारे आप कर सकते हैं कि इस वक्त शाम का वक्त है और अजानों का टाइम शुरू है, अजानें हो रही हैं। और ये इस वक्त आप ये मौसम देख सकते हैं कि पहाड़ों के अंदर इस वक्त मौसम की क्या कैफियत है, क्या पोजीशन है, कितना प्यारा और कितना अच्छा ये मौसम। और ये इतने खूबसूरत पहाड़ ये आप देख सकते हैं कि ये डैनो वैली के करीब है। हमारे अजीज़ हैं, उन्होंने यहाँ पे अपना एक रेस्टोरेंट छोटा सा बनाया है। तो आप आएँ, जब भी आप आएँ इस्लामाबाद से तो मनाल रोड पे आप आएँ। मनाल के बाद ये सबसे पहले ये इन्होंने अपना एक छोटा सा सेटअप बनाया है। आप आएँ, यहाँ पे आपको हर किस्म की चीज़ खाने के लिए मिलेगी, सैर के लिए मिलेगी। और सैर के लिए बहुत ही खूबसूरत इलाका है, बहुत ही खूबसूरत। ये डैनो वैली के सामने आप मंज़र आप देख सकते हैं। ये सामने बिल्कुल ये आप देख सकते हैं कि ये डैनो वैली है। डैनो वैली के सामने छोटा सा एक रेस्टोरेंट है। उस रेस्टोरेंट पे मैं अभी इस वक्त मौजूद हूँ। आप ये देख सकते हैं कि ये रेस्टोरेंट है। ये रेस्टोरेंट के ऊपर बना हुआ है, आप देख सकते हैं कि कोई भी फैमिली आए, फैमिली भी आ सकती है, फैमिली भी यहाँ पे महफूज है। कोई ऐसी सूरत हाल नहीं, बेहतरीन रोड है। ये गाड़ियों की पार्किंग भी ज़बरदस्त है। ये आप देख सकते हैं कि ऊपर भी बहुत अच्छा रास्ता है, बहुत अच्छी जगह है कि सैर करने के लिए जब भी आएँ। और ये जो है ना, ये खैबर डेरा रेस्टोरेंट बारबेक्यू एंड फास्ट फूड पे जब भी आएँ यहाँ पे ज़रूर रुकें। आपको खाने के लिए हर चीज़ मिलेगी। यहाँ पे आप आ सकते हैं और आपको हर चीज़ एक नंबर बेहतरीन मिलेगी। ये देसी चीज़ें हैं, देसी दूध है। यहाँ से आपको हर चीज़ बेहतरीन अच्छी मिलेगी खाने के लिए। फोन नहीं किया, फोन कर सुन रहा था या बाली की बेटी पूछी क्यों? आईलैंड ने भी मिशोरी दसों ने वो सामने आईलैंड कंट्री क्लब, ये सामने आप देख सकते हैं हालैंड कंट्री क्लब है। ये सामने आप वो सामने लाइटें नज़र आ रही हैं। ये बड़े बड़े दूर से लोग आते हैं और यहाँ पे आकर अपने वक्त जो है वो अच्छे एंजॉय करते हैं। और सहूलत है, रहने के लिए भी सहूलत है, बैठने के लिए भी सहूलत है, खाने भी अच्छे आपको मिल सकते हैं। आप जब भी आएँ डैनो वैली के सामने आप ये उन पहाड़ों में भी आप देख सकते हैं कि पहाड़ों के अंदर जंगल में मंगल, ये जंगल में मंगल बना हुआ है। आप ये देख सकते हैं कि ये कहाँ से लोग आए हैं और कहाँ तक ये मामलात और इतने अखराजात करने के बाद लोगों की सैर तफरी के लिए। मैं आपको आगे मज़ीद वीडियो भी आपको आगे दिखाऊंगा इंशाल्लाह। ये केपी का इलाका है। केपी के से अब हम इस्लामाबाद में दाखिल होंगे, वो आपको मैं दिखाऊंगा कि जब केपी बॉर्डर हम क्रॉस करते हैं तो वहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है इस्लामाबाद की, पहले इस्लामाबाद थाना सेक्रेटेरिएट की, वहाँ पे जो पुलिस चौकी है वो आएगी। अब हम तकरीबन कोई आधा किलोमीटर हमारे से आगे वो फासला है जहाँ हम केपी के दूर छोड़कर इस्लामाबाद में दाखिल हो जाएंगे। ये केपी और ये इस्लामाबाद के इस्लामाबाद से जब यहाँ आएँ तो आपके तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा भी 25 से 30 मिनट का सफ़र है। ये इस वक्त शाम का वक्त है जी।
6:16 ہو چکے ہیں. یہ اس وقت شام کی یہ پوزیشن ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت موسم، اس وقت کیسا موسم ہے کہ شام ہو رہی ہے. اور یہ آپ دیکھو اندھیرا جو ہے وہ کچھ دیر بعد اندھیری رات پڑ جائے گی. اور دوسرا جو ضروری بات میں نے کرنی تھی کہ اب یہ جو لائٹنگ ہے ہماری اس روڈ پہ، وہ بلب جو ہے وہ میرے خیال میں اس میں سے ڈس ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بھی گورنمنٹ سے میری درخواست ہے کہ فل 4 ان کی جو لائٹیں ہیں وہ صحیح کرائی جائیں، کیونکہ کافی سارے مسائل ہوتے ہیں لوگوں کے آنے جانے میں. یہ لائٹنگ بہت ضروری ہے، یہ لائٹنگ ہونی بہت ضروری ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سب کھمبے لگے ہوئے ہیں، لائٹیں بھی لگی ہوئی ہیں، صرف ان کے اندر میرے خیال میں بلب نہیں ہے. بلب جو ڈس ہوئے ہیں وہ دوبارہ کسی نے زحمت نہیں کی ہے، پتہ نہیں کیوں نہیں کی ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں ہے کہ یہ کس کے انڈر میں ہے اور اس کی نگرانی کون کر رہا ہے. کے پی گورنمنٹ کے پاس اگر یہ ویڈیو پہنچے اور یہ فل 4 اس پہ آپ مہربانی کریں، شفقت کریں لوگوں پہ کہ اندھیرے سے ان کو ذرا بچائیں. گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں، بائک آ رہے ہوتے ہیں، بعضیں لائٹ نہیں ہوتی. سنگل روڈ ہے، سنگل روڈ پہ کراسنگ جو ہے وہ تھوڑا سا مسائل پیدا کرتی ہے. تو اس لیے گزارش ہے. آگے ہمارا آ جائے گا سی ڈی اے دودھ میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے آگے لائٹنگ جو ہے کیا وہ ہے، وہ یہ کے پی کے. اللہ حافظ کے پی کے. ویلکم ٹو اسلام آباد. یہ ہے جی چوکی پیر صوابہ تھانہ سیکریٹریٹ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آگے بھی جناب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. میرے خیال میں اس کی کیونکہ بجلی اسلام آباد کی ہے، یہ کوئی مین لینڈ میں ایشو ہے. مجھے شک یہی پڑ رہا ہے کہ یہ مین لینڈ میں کوئی ایشو ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لائٹنگ نہیں ہے. جو سی ڈی اے کے پول لگے ہوئے ہیں یہ کچھ چل رہی ہیں، یہ نہیں پتہ کہ اس ہوٹل کی وہ چل رہی ہیں یا کیا ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹوٹل یہ دو ہی پول ہم نے دیکھے ہیں جن پہ لائٹیں چل رہی ہیں. آگے تیسرا پول آ گیا. ہاں آگے آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل خالی، اوپر لائٹ ہی نہیں ہے. کیا سی ڈی اے کیا کر رہا ہے؟ سی ڈی اے ایک اہم ادارہ ہے. سی ڈی اے کے اندر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. رنداوا صاحب یہ آپ سے میری درخواست ہے، آپ بڑے اچھے ماشاءاللہ ایک قابل افسر ہیں، اس پہ بھی تھوڑی سی نظر رکھیں کہ یہ دیکھ لیں. یہ چند کوئی لائٹنگ ہے، چند ایک پول ہے جس پہ کوئی لائٹنگ جل رہی ہے، باقی کوئی لائٹنگ نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یا یہ بھی دیکھیں. اب اس وقت ابھی رات شروع ہے، ابھی شام کا وقت ہے، اب شام کا وقت ہے. آپ دیکھیں خدا نہ کرے کوئی چوری ڈکیتی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر اس کی وہ ہی نہیں ہے، لائٹ ہی نہیں ہے. یہ افسروں کے بنگلوں میں لے گئی ہیں. یہ پتہ نہیں سمجھ نہیں آئی کہ کہاں لے گیا. یہ افسران نے بالا اس پہ نوٹس لیں جناب. بنگلوں میں جا کے لگی ہیں. یہ کہاں پہ گئی ہیں لائٹنگ؟ کیا آپ یہ دیکھ سکتے، یہ دیکھیں وہ بھی دیکھیں. گزرتے ہیں بڑے افسران، وہ بڑے افسران یہاں سے گزرتے ہیں. بڑے قابل لوگوں کے آگے گھر ہیں، رہائشیں ہیں. ان کو چاہیے کہ فل 4 ان چیزوں پہ تھوڑا سا توجہ دیں. لیکن وہ دن کو آتے ہیں، رات کو میرے خیال میں آتے ہیں، یہ نہیں آتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ اس پہ مہربانی کر کے تھوڑا سا فوکس کریں اور ان چیزوں کا جو ہے نا فل 4 نوٹس لیں. اور یہ لائٹ جو ہے، یہ بجلی کا نظام اس کا بحال کیا جائے. بہت مہربانی. تھینک یو.